बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। हम सारे बड़े लॉजिकल लोग हैं, हमें अपनी अकल पे बड़ा मान और बड़ा उसका एहसास होता है। पर आज मैं एक अकल की बात नहीं कर रहा, आज इमोशंस की बात करने लगा। इस इमोशन का चूँकि मैं भीगा हूँ और उस पर मैंने कोई 1 घंटा गुजारा, तो मैंने सोचा कि जो मेरे दिल पे बीती मैं आपसे क्यों ना शेयर करूँ। हुआ ये कि तुर्की का एक ड्रामा है कुर्दिश उस्मान, अल-तगरल के ज़माने मुकाबले पे तो थोड़ा मुख्तलिफ था। यानी अल-तगरल बहुत तगड़ा था, ये उसका बेटा है। अब इसका भी कोई 5वां सीज़न चल रहा है। हमारे यहाँ एक चैनल है जिस पे सारा दिन ये ड्रामा चलता है और बुध की बुध उसकी नई किस्त आती है। तो कल बुध था, कल नई किस्त आई, मैं नहीं देख सका। तो आज हमारे अवैस साहब लेट हुए तो मैं उस वक्त उसकी किस्त देख रहा था। इसमें उस्मान एक नया शहर, यनी शहर उसका नाम है, उसको फ़तह किया और फ़तह करने में उसकी दोनों बीवियां और उसके बाकी सारे बड़े डिवोटेड और बड़े कमिटेड लोग हैं पहुँचे और बड़ा शदीद मुकाबला हुआ। तो इनको जो जितनी बीवियां और लड़कियां हैं इनका नाम बाजियां, यानी वो भी सब जंगजू हैं, सबको तीर अंदाज़ी आती है, तलवारबाजी आती है और बड़े ही कमाल कमिटेड। एक इनका जंगजू लड़का है जिसका नाम जयकुताई है और ये पहले मंगोल था, बहुत ही शदीद किस्म का मंगोल था, फिर मुसलमान हुआ, फिर उस्मान से वो मोहब्बत करने लगा। अब इनकी फ़ौज में वो है और उसके बहुत करीबी दोस्तों में से है या करीबी जंगजुओं में से है। तो जयकुताई की शादी बहुत बरसों के बाद उस्मान का जो चचा था उसकी बेटी के साथ हुई। अच्छा, ये चचा जब तक ज़िंदा था तो इसका नेगेटिव कैरेक्टर ही था। इसने अल-तगरल को भी नुकसान पहुंचाया, इसने उस्मान को भी नुकसान पहुंचाया और उसकी एक बीवी ने उसकी दूसरी बीवी का सबके सामने गला काट दिया था। और इस जो लड़की है आइगल, इसने वो सारा सीन देखा था तो वो इस वक्त अब नॉर्मल हो गई थी। खैर फिर वो नॉर्मल हुई, जंगजू बनी, तो जयकुताई से उसकी शादी हुई। तो इट्स अ वेरी क्यूट कपल। दोनों लड़ाके हैं, दोनों जंगजू हैं, जंगों पे जाते हैं, मज़े करते हैं और लड़ाई भी करते हैं। अब उनको अल्लाह ने 2 बच्चे दे दिए। अच्छा, ये तारीख़ी करैक्टर है। अब इस किले में जो फ़तह करने के लिए गए यानी शहर को, तो एक रात पहले चूँकि ये भेस बदल कर वो जो उनकी होती हैं रूमी, उनका भेस बदल के पहले चले गए थे अंदर। तो रात उसने ख्वाब देखा और ख्वाब में उसने देखा कि खुला मैदान है, उसमें दरख्त है और जो आइगल उसके साथ है। तो दोनों बातें करते करते आइगल ने अपना हाथ उसे छुड़वा लिया। उसे कहा मैं जाती हूँ, और एकदम उसे वो चौंका, यानी इट वॉज अ साइन कि ये सेपरेशन हो रही है। और उसने कहा फिर जब तुम आओगे फिर हमारी मुलाकात होगी। और फिर उसकी आँख खुल गई। बड़ा खौफनाक ख्वाब था, जुदाई का, मौत का ख्वाब था। तो सुबह हमला था तो अपने उसकी बीवी से कहा कि तुमने अलग नहीं कहीं होना, और दोनों इकट्ठे रहे, एक जगह अलग हुए। तो उसने बहुत गुस्सा किया और जंग अपनी शिद्दत पे थी, शहर फतह हो गया था। जो बचे खुचे थे सिपाही रूमी वो मार रहे थे, भाग रहे थे। तो उनसे लड़ते लड़ते अचानक एक सिपाही ने तीर जो मारा खींच के इसको जयकुताई को, तो वो आइगल के सीने पे लगा, बल्कि दिल पे लगा। अच्छा, दैट वाज द मोमेंट जिसको मैं कहता हूँ कि ज़िंदगी में इमोशंस क्या चीज़ है। अच्छा, जिस तौर पे वो रोया है, जिस तौर पे वो कुरलाया है, उसकी पूरी शेप इसके चेहरे की बिगड़ गई। यानी मर्द एक तो रोता हुआ वैसे शायद अच्छा नहीं लगता, लेकिन जो बंदा मोहब्बत में हो और अपनी बीवी की मोहब्बत में हो, उसका रोना क्या अजीब रोना था, क्या अनोखा रोना था। आई वॉज अनएबल टू कंट्रोल माई टीयर्स। मेरे साथ मेरी बड़ी बेटी ड्रामा देख रही थी, तो हम एक दूसरे से छुपा रहे थे अपने आंसू। शी वॉज वीपिंग बट आई वॉज वीपिंग बिटरली। अच्छा, उसके बाद ये हुआ कि वो उससे डायलॉग कर रहा है और वो उसे बताती है कि मैंने भी रात ये ख्वाब देखा था। और फिर उसने कलमा पढ़ा और वो उसके हाथों में उसने दम दे दिया। अब सब लोग जमा हैं, फ़तह का जश्न और वो तकरीर हो रही है, और वहाँ जब अपनी बीवी को उठा के लाया। अच्छा, उस्मान के जो दोनों बीवी हैं वो भी सब बहुत मोहब्बत करती थी, जयकुताई से भी, आइगल से भी। आइगल ज़ाहरा उनके ख़ानदान की बेटी भी थी।
جب اس کا وہ ڈیڈ باڈی وہاں پہنچی اور اس نے اس کو زمین پہ رکھا اور اپنے ہاتھوں میں رکھا اور عثمان نے آگے بڑھ کے, عثمان کی آنکھیں بالکل اس وقت ایسے تھیں کہ آپ کی آنکھوں میں کوئی تاثر ہی ختم ہو گیا نا, دکھ سے اور شدت سے. سر زندگی ہے یہ, زندگی میں بعض دفعہ ڈرامے اور فلمیں یعنی جس کو کہتے ہیں نا اتنی نیچرل ایکٹنگ کرتے ہیں کہ آپ کو ساتھ اپنے بہا کے لے جاتے. تو اس لمحے اس نے اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھا اور باقی وہ جو دونوں خواتین وہ رو رہی ہیں, جو بڑے بزرگ تھے ان کے چہرے پہ اس نے اپنی اس بیوی کو ڈیڈ باڈی کو ہاتھ میں رکھا ہوا صرف ایک جملہ کہا, اور یہ وہ جملہ ہے جو کبھی آپ کی جان لے جاتا ہے. اس نے عثمان کو دیکھتے ہوئے کہا, اور اس میں اتنی شدت تھی. اگر آپ کا ٹی وی چلتا ہے تو یہ ہفتہ بھی یہ کس چلے گی, یعنی شہر کے فتح والے, اس کو دیکھیے گا ضرور. اس نے عثمان کی طرف دیکھ کے کہا اب میں کیا کروں. یعنی جب آپ کی زندگی میں ایک رشتہ اتنا پیارا, اتنا محبوب, اتنا عزیز ہو اور وہ اچانک آپ سے کھو جائے, اچانک آپ سے روٹھ جائے, اچانک وہ چلا جائے. ابھی ان کے 2 بچے ہیں, اس کو جینا ہے, پھر جنگجو ہے, اس کو آخر تک لڑنا ہے. پر جو زندگی ہے یہ دل کے ساتھ ہے. ہم زندگی کی اس خوبی اور خوبصورتی سے بھی محروم ہوتے جا رہے ہیں کہ اپنی ذاتی زندگی میں کچھ لوگوں کے ساتھ ہمارا اتنا بھی تعلق نہیں ہوتا کہ جن کے مرنے کے بعد ہم چیخ سکیں, رو سکیں اور لوگوں سے سب سے قریبی سے پوچھ سکیں کہ اب میں کیا کروں. اچھا یہ جو اب میں کیا کروں میری زندگی میں 3 دفعہ آیا. ایک دفعہ میں نے پڑھ رہا تھا, کتاب تھی 5 ذیلدار پارک, تو سید ابو العلا مودودی جو جماعت اسلامی کے امیر تھے, ان سے کسی نے پوچھا کہ آپ حیدرآباد دکن سے آئے, اب دارالاسلام سے لاہور آئے, تو آپ نے زندگی میں اب اہل پنجاب کے ساتھ آپ رہتے ہیں اتنے سالوں سے, تو آپ نے کوئی لفظ سیکھا پنجابی کا؟ تو انہوں نے کہا ہاں, یہ جو اہل پنجاب ہیں جب بہت مشکل میں ہوتے ہیں تو پھر آگے کہتے ہیں ہون میں کی کرا. اچھا ظاہر وقت فنی سی بات تھی یہ, جب آپ یو آر ناٹ ولنگ ٹو ڈو اینی تھنگ اور آپ اپنے آپ کو بند دروازے میں پاتے ہو تو یہ اس موقع پہ کہا جاتا ہے. تیسرا ایک سکھ بھائی کا تھا, اسے بڑا شوق تھا موٹیویشنل اسپیکروں کی تقریریں سننے کا, اور اس نے تقریر کسی کی سنی اور ایک کوپیما نیوزی لینڈ کی ٹیم کے ساتھ شامل ہو گیا. اب جب خود آپ اس میں انوالو نہ ہو, آپ کا تن من پوری روح آپ اس کو اون نہ کریں, تو پروسیس آپ کو بہت اس کا کیا کرے, بڑی مشکل کے ساتھ وہ K2 کی چوٹی پہ پہنچے اور سب نے جھنڈے لہرائے. they were dancing, they were celebrating. وہ ظاہر جس طرح وہ سیلیبریٹ کرتے ہیں, بوتلیں کھول کے اڑا رہے ہو اور رقص کر رہے ہو, تو بھائی سردار جی چوکڑی مار کے بیٹھے ہوئے تھے چوٹی پہ, یعنی دنیا کا سب سے مشکل کام کر لیا ہے اور سیلیبریٹ نہیں کر رہے. تو اس نے پوچھا سر ہیلری نے کہ واٹس دا پرابلم ود یو سردار جی. تو سردار جی نے کہا یار چوٹی تو فتح ہو گئی ہے تو مینو بھی دسو ہوں میں کی کرا. یعنی ہی واز نتھنگ ٹو ڈو, بیکاز اس کے لیے آگے کچھ کرنے کا من یا کرنے کی موٹیویشن نہیں تھی. پر یہ والا جو تھا اب میں کیا کروں, یہ تو بہت ہی شدید تھا. کبھی آپ کی زندگی میں ایسا ہوا, کبھی آپ کی زندگی میں کوئی ایسا پیارا ہے کہ جس کے جانے پہ آپ کے منہ سے, آپ کی آنکھوں سے, آپ کے لفظوں سے, آپ کے سر سے پاؤں تک ایک ہی آواز نکلے کہ اب میں کیا کروں؟ اگر ایسا ہو تو ضرور اپنے وائس میسیج میں مجھ سے شیئر کیجیے گا. میں بھی جاننا چاہتا ہوں آپ کتنے زندہ ہو اندر سے احساسات کے ساتھ. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.